औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में 20 रबीउल अव्वल के दिन का एक बहुत ही खास, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करते ही इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आप अल्लाह से जो मांगेंगे रब्बे करीम आपको जरूर अता करेगा। सबसे बड़ी बात यह है कि आप इस वजीफे को पूरे साल में जब आपका दिल चाहे आप कर सकते हैं, और ये वजीफा हर बंदे की जरूरत है, हर बच्चे की जरूरत है, हर घर में हर फर्द को इस वजीफे की जरूरत है। आप सभी से गुजारिश है कि इस अमल को, इस वजीफे को जिस तरीके से मैं बताऊंगी उसी तरीके से करें और इन तमाम फवायदो फजाइल से मुस्तफीद हों जिनका मैंने आपके साथ जिक्र किया है। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जिनका हाफिजा कमजोर है, बच्चों को सबक याद नहीं रहता, बच्चों को जो पढ़ाया जाए वो जल्दी भूल जाते हैं, यानी उनका हाफिजा कमजोर है। उन्हें जो बात समझाई जाए वो बात उनके जहन में नहीं बैठती, जो सबक उन्हें पढ़ाया जाए वो सबक उनके जहन में नहीं बैठता, जिसकी वजह से वालिदैन भी परेशान हैं, बच्चे खुद भी परेशान हैं। बहुत ज्यादा पढ़ाई करने के बाद सबक जहन में नहीं रहता। इन तमाम मसाइल और मसाइब से निजात पाने के लिए आप इस वजीफे को कर सकते हैं। इसके अलावा इस अमल को आप बड़ों के लिए, बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए भी कर सकते हैं। अक्सर औकात ऐसा होता है जब बंदा बुढ़ापे को पहुंच जाता है तो उसकी याददाश्त कमजोर होना शुरू हो जाती है। तो बुढ़ापे में जो लोग हैं उन लोगों के लिए भी आप इस वजीफे को कर सकते हैं। वालिदैन अपने बच्चों के लिए करें, बूढ़ों के लिए करें, जवानों के लिए आप इस अमल को करें। बड़ा ही नायाब तोहफा है। जो बंदा इस अमल को करेगा इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत बहुत जल्द उसे इस वजीफे के फवायदो फजाइल से फैज़याब करेगा। आज का वजीफा अल्लाह के नाम और कुरानी सूरत पर मुनहसिर है, और वो कुरानी सूरत है सूरत अलम नशरा। इस सूरत का शान नजूल ये है कि एक रोज सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारगाह इलाही में अर्ज की, ए अल्लाह, तूने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने खलील होने का शर्फ अता फरमाया, हजरत मूसा को अपने साथ कलाम करने से सरफराज किया, हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम को बुलंद मकान जन्नत तक रसाई दी, पहाड़ों और लोहे को हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का फर्मा बरदार बना दिया, जन्नात, इंसान और तमाम हैवानात हजरत सलमान अलैहिस्सलाम के ताबिया कर दिए, तो मुझे किस शर्फ और करामत से खास फरमाया है। इस पर यह सूरत नाजिल हुई जिसमें गोया कि इरशाद फरमाया गया, ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हमने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खलील बनाया है तो आपकी खातिर हमने आपका सीना इल्म और हिकमत और मुआरफत के नूर से खोल दिया, ताकि मंजात की लज्जत, उम्मत का गम, अपनी बारगाह में हाजिरी का ज़ौक और आखिरत के घर का शौक आपके दिल में समा जाए, आसमानी वही को उठाना आपके दिल पर आसान हो जाए, अल्लाह ताला की तरफ से रागबत देने की तबलीग करने पर आने वाले मसाइब को बर्दाश्त कर सके, और इन तमाम खूबियों और करामात की बदौलत आपको वो मुकाम हासिल है जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के खलील होने को इससे कुछ निस्बत ना रहे। और अगर हमने मूसा अलैहिस्सलाम को अपने साथ हम कलाम होने का शर्फ अता किया है और अदरीस अलैहिस्सलाम को बुलंद मकान तक रसाई अता की है, तो आपको इस गम से निजात दी जो आपकी पुश्त पर बहुत भारी था, और आपको ला मकाम में बुलाकर अपने दीदार से मुशर्रफ किया, यहाँ तक कि हम में और आप में हमारी शायान शान 2 कमानों के बराबर बल्कि इससे भी कम फासला रह गया, और आसमानों की पूरी सल्तनत में आपकी कुर्बत और मनाजिलत का शहरा हो गया। अगर हमने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सलमान अलैहिस्सलाम को दुनिया की चंद चीजों पर हुकूमत बख्शी है, तो आपको आलम अलवी यानी आसमानों पर कुदरत दी है कि वहाँ के फरिश्ते खादमों की तरह आपकी बारगाह में हाजिर होते हैं और आपके सिपाहियों की तरह आपके दुश्मनों से लड़ते हैं,
اور آسمانوں میں کوئی چیز ایسی نہیں جو آپ کی نبوت اور رسالت سے واقف نہ ہو اور آپ کے حکم سے انحراف کرے۔ باحوالہ تفسیر علم نشرح۔ اللہ رب العزت نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت ساری نعمتوں سے سرفراز فرمایا ہے اور بہت سارے مقامات عطا فرمائے ہیں۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے جسے اللہ ہدایت دینا چاہتا ہے تو اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، جسے گمراہ کرنا چاہتا ہے اس کا سینہ تنگ، بہت ہی تنگ کر دیتا ہے، گویا وہ زبردستی آسمان پر چڑھ رہا ہے۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ اپنے حافظے کو کشادہ کرنے کے لیے کر سکتے ہیں، دل کو سکون و اطمینان پہنچانے کے لیے کر سکتے ہیں، دل کے زنگ کو ختم کرنے کے لیے کر سکتے ہیں، اپنے دل کو ایمان اور نور کی دولت سے منور کرنے کے لیے آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، اور خاص کر کے اس عمل کو آپ دماغ کو تیز کرنے کے لیے، دماغی کمزوری کو ختم کرنے کے لیے، حافظے کو مضبوط کرنے کے لیے اس وظیفے کو آپ کر سکتے ہیں۔ اب ہم آپ کو عمل بتاتے ہیں کہ آپ نے وظیفے کو کرنا کس طریقے سے ہے۔ وظیفہ کرنے کا طریقہ اچھی طرح سن لیں، سمجھ لیں اور نوٹ بھی فرما لیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ نے باوضو ہونا ہے، پھر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے 7 عدد بادام لینے ہیں۔ آپ 3 عدد بھی لے سکتے ہیں، آپ 7 عدد بادام بھی لے سکتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ آپ روزانہ 3 عدد بادام لیں اور ان باداموں پہ آپ نے 41 مرتبہ سورۃ علم نشرح پڑھنی ہے۔ سورۃ علم نشرح پڑھنے کے بعد باداموں پہ آپ نے پھونک مار دینی ہے اور آخر میں دوبارہ آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اپنے دائیں ہاتھ کو اپنے سر پہ رکھ لینا ہے اور 41 مرتبہ یا اللہ یا قوی یا حافظ، یا اللہ یا قوی یا حافظ کا ورد کرنا ہے 41 مرتبہ۔ اس کے اول آخر ایک ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے اللہ سے آپ نے دعا کرنی ہے۔ یاد رکھیں جن باداموں پہ آپ نے دم کرنا ہے، ایک بادام آپ نے صبح کھانا ہے، ایک دوپہر کو کھانا ہے اور ایک بادام کو شام کو کھانا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ 7 باداموں پہ دم کریں تو آپ نے ایک بادام صبح کھانا ہے، ایک دوپہر کو، ایک بادام شام کو کھانا ہے۔ اسی ترتیب سے اگلے دن دوبارہ آپ نے ایک بادام صبح کھانا ہے، ایک دوپہر اور ایک شام کو کھانا ہے، اور ایک بادام جو بچ جائے اس کو آپ نے ہلکا سا دردرا کرنا ہے، اپنے گھر کی چھت پہ ڈال دینا ہے، اور پھر تیسرے دن آپ نے اسی طرح 7 بادام لینے ہیں اور ان باداموں کو آپ نے 2 دن کھانا ہے۔ جو لوگ روزانہ صرف 3 بادام لیں گے انہوں نے روزانہ کی بنیاد پہ اس عمل کو کرنا ہے۔ اس عمل کو آپ 21 دن تک جاری رکھیں یا پھر 41 دن تک جاری رکھیں۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے بچے کا حافظہ مضبوط ہوگا، بوڑھوں کی یادداشت واپس آنا شروع ہو جائے گی، دل کو سکون ملے گا، دل مضبوط ہوگا، کمزوریاں ختم ہوں گی، جسم میں قوت اور توانائی آئے گی، اور اللہ کی رحمت سے وہ صحت یاب بھی ہوں گے، ان کے دماغ بھی تیز ہوں گے، یادداشت بھی مضبوط ہوں گی۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک کے ایک ایک حرف کو ہم مسلمانوں کی ہدایت کے لیے نازل کیا ہے۔ جب ہم ان پر عمل کریں گے تو اللہ رب العزت ہماری تمام پریشانیوں، مصیبتوں کو ختم کر کے ہمیں اپنی رحمتوں سے سرفراز فرمائے گا۔ اس عمل کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔